अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज बात करेंगे खिलाफत उस्मानिया के असल बानी के बारे में और किस तरह अर्तगल की 4 नस्लों ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी। तो दोस्तों ये वीडियो पूरी लाजमी देखिएगा और हमारा चैनल भी लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों खिलाफत उस्मानिया के असल बानी अर्तगल गाजी के पोते और खान उस्मान गाजी के बेटे थे। तुर्की ने और खान भी कहते थे 1281 ईस्वी में सगूत में पैदा हुए। इनका बचपन अपने दादा की गोद में गुजरा। वो अपने दादा और तुगलक के पसंदीदा पोते थे। तुगलक गाजी इन्हें अपनी जवानी के किस्से सुनाते थे। जमीन पर तलवार से दुनिया का नक्शा बनाकर पोते को तरबियत करते थे। इब्न अरबी की पेश गवाही इन्हें सुनाते थे और फिर और खान से कहते थे, तुमने ये सारे शहर फतह करने हैं और मेरे नाम के सिक्के जारी करने हैं। तुम अगर ये ना कर सको तो तुम अपने बेटों को मेरी कब्र पर लाकर उन्हें बताना कि यहाँ एक शख्स सो रहा है जिसने दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत का ख्वाब देखा था। और खान ने ये बात अपने पल्ले बांध ली और तुगलक 1288 ईस्वी में इंतकाल कर गए। और खान की उम्र इस वक्त 7 साल थी। वो जवान होने तक रोज दादा की कब्र पर हाजिरी देते थे और कब्र के सिरहाने खड़े होकर दादा का ख्वाब दोहराते थे। वो उस्मान गाजी के साथ मिलकर सगूत के दाएं बाएं मौजूद किले भी फतह करते थे। सन 1300 ईस्वी में इलाके की चारों बड़ी रियासतें जवाल पजीर हो गई थी और सल्जुकी रियासत खत्म हो गई थी। अयूबी सल्तनत कमजोर हो रही थी। बास्तीनी अम्पायर की ईंटें भी गिर रही थी और मंगोल का तूफान भी सिमट कर चीन तक महदूद हो गया था। एशिया में इस वक्त गिरे हुए किलों, खाक उड़ाते शहरों, महलात और गुजरे वक्तों के नोहों के सिवा कुछ नहीं था। लेकिन आप कुदरत का मौजज़ा देखें। इसी खून व शाम दौर में 2 नई ताकतें पैदा हो गई। अज़रबैजान में अमीर तैमूर ने जन्म लिया और तुर्की में अर्तुगरुल का खानदान सर उठाने लगा। अमीर तैमूर और खान दोनों के दौर में ज्यादा फर्क नहीं। अमीर तैमूर ने और खान के पोते बाजीद यल्दरम को 1402 ईस्वी में अंगूरा अनकरा में शिकस्त दी थी। ये दोनों ताकतें बहरान में उभरी और ये देखते ही देखते तारीख बन गई। और खान ने 1326 ईस्वी में उस्मान गाजी के इंतकाल के बाद इक़्तिदार संभाला। उस्मानी सल्तनत इस वक्त सगूत से शुरू होती हुई 100 किलोमीटर बाद बोरसा में ख़त्म हो जाती थी। लेकिन और खान ने इसके बावजूद न सिर्फ अपना सिक्का जारी किया बल्कि अपनी रियासत का आइन, कानून और ब्यूरोक्रेट्स सिस्टम भी बनाया। ये और खान ही था जिसने अपने दादा अर्तुगरुल की दास्तान लिखवाई और इसके नाम का सिक्का जारी किया। ये वही सिक्का था जो आगे चलकर ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल में मुहर्रिक बना। अर्तुगरुल खानदान ने यह फैसला किया था कि वो इस्लामी दुनिया के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। इनका फोकस बास्तीनी रियासत हो, लिहाजा ये सिर्फ इनके किलों पर हमला करते थे। और खान ने बोरसा के बाद अजनी, अजमियत और कारसी के किले फतह कर लिए। आप ड्रामा अर्तुगरुल में बार बार नकोसिया और नकोमीडिया का जिक्र सुन रहे होंगे। नकोसिया आजकल साइप्रस का दारुल हुकूमत है जबकि नकोमीडिया यूनान का शहर था। दोनों शहर 14वीं सदी में अहम और बड़े होते थे। और खान ने ये भी फतह कर लिए और इसके बाद साबिक सल्जोक रियासत के शुमाल और मशरकी इलाकों की तरफ बढ़ा। इसके बाद साबिक सल्जोक रियासत के शुमाल मशरकी इलाकों की तरफ बढ़ा और आधा अनातोलिया भी ले लिया और फिर ये आज के तुर्कमेस्तान की तरफ मुड़ गया और इसने खासा हिस्सा काबू कर लिया। बाज़दीनी हुकूमत इससे घबराती थी। चुनाचा बाज़दीनी बादशाह जान शीशम ने इसके साथ अमन का मुआहिदा किया और अपनी साहबजादी थ्यूडोरा इसके अक़द में दे दी। ये पहला तुर्क सुल्तान था जिसने गैलरीपोली और अनकरा फतह कर लिए। इसने गवर्नर्स का एक मॉडल भी तहलीक किया था। आगोज कबाइल झंडे को सुनजाग कहते थे। और खान ने रियासत को मुख्तलिफ सूबों और जिलों में तकसीम किया और हर जिलादार को मुख्तलिफ रंग का झंडा दे दिया। इन झंडों की वजह से इसके जिले सुनजाग कहलाते थे। इसने जिलादारों को अपनी फौज बनाने और टैक्स जमा करने का कहा और अपने करीबी इलाके फतह करने का भी इख्तियार दे दिया था। इस हिकमत अमली की वजह से इसकी फौज भी मजबूत हो गई और आवाम भी खुशहाल हो गए। इसने बेशुमार मसाजिद, मदरसे और कारवान सराय बनाए। वो एशिया का पहला हुक्मरान था जिसने बोरसा में यूनिवर्सिटी बनाई थी। और खान के बाद इसका बेटा मुराद अव्वल सुल्तान बना। इसने सल्तनत उस्मानिया को हकीकतन सल्तनत उस्मानिया बना दिया। मुराद 30 साल तक हुक्मरान रहा और इन 30 बरसों में 24 साल मैदान जंग में रहा और इसका रिकॉर्ड था कि इसने कोई जंग नहीं हारी। इसने बल्गेरिया, सर्बिया और मकदूनिया फतह कर लिए। इसकी आखिरी जंग कुसूर में हुई थी और पूरे यूरोप की फौजें इकट्ठी होकर इसके मुकाबले में मैदान जंग में उतरी, लेकिन इसने मुश्तरका फौज को भी हाथ चिटवा।
1599 ء میں کوسات کی جنگ میں زخمی ہو کر شہید ہو گئے۔ مراد اول کے مرنے کی خبر پھیلی تو پورے یورپ میں جشن منایا گیا اور تمام کلیساؤں کی گھنٹیاں بجائی گئی۔ مراد اول نے سلطنت عثمانیہ کے رقبے میں 5 گنا اضافہ کیا، لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ 4 نسلوں کی فتوحات کے باوجود مراد اول کے انتقال تک سلطنت عثمانیہ صرف 20,000 مربع کلومیٹر پر محیط تھی، اور یہ رقبہ آج کے راولپنڈی ڈویژن سے بھی کم تھا۔ یہ تھی سلطنت عثمانیہ۔ 4 نسلوں کے بعد بھی سلطنت عثمانیہ یہ حقیقت ثابت کرتی ہے، ریاستیں ایک دن میں نہیں بنا کر، ان کی بنیادوں میں 4 نسلیں کھپ جاتی ہیں۔ آپ ایران سے لے کر ویانا تک سفر کریں، آپ کو ہر 10-15 کلومیٹر بعد کوئی نہ کوئی مزار، کوئی نہ کوئی قبرستان ملے گا، اور اس قبرستان میں آپ کو کوئی نہ کوئی ترغت، کوئی نہ کوئی عبد الرحمن، سامسا اور بامسی ملے گا۔ ویانا کے مسافات اور بڈاپسٹ کی پہاڑیوں تک ترک قبرستان ہے، اور ہر قبر کے سرہانے کلمہ شہادت لکھا ہے۔ ریاستوں کو ریاست بنانے میں نسلوں کا لہو اور ہڈیاں خرچ ہوتی ہیں، اور پھر کہیں جا کر ریاستیں سر اٹھاتی ہیں، پھر کہیں جا کر ان کے جھنڈے اقوام عالم کے درمیان لہراتے ہیں۔ خلافت عثمانیہ کے رگوں میں بھی ارطغرل کی 18 نسلوں اور 36 سلطانوں کا لہو شامل ہوا، اور پھر کہیں جا کر ارطغرل آج کی نسلوں تک پہنچا، پھر کہیں جا کر دنیا نے تسلیم کیا ترک صرف ترک ہوتے ہیں۔ نپولین بوناپارٹ نے ارطغرل کی نسل کے بارے میں کیا خوب کہا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ دنیا کی ہر فوج کسی نہ کسی سٹائل میں لڑتی ہے، لیکن ترک صرف اور صرف ترکوں کے سٹائل میں لڑتے ہیں۔ ارطغرل کی نسل نے صرف تلواروں اور گھوڑوں میں کمال نہیں کیا، بلکہ اس نے دنیا کے بیوروکریسی، آرکیٹیکچر، لائف سٹائل اور فوج سازی کا ماڈرن فن بھی دیا۔ عثمانی سلطان مشرقی یورپ کے عیسائی کے بچوں کو گود لے لیتے تھے، یہ ان بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلاتے تھے، اور یہ جب بڑے ہو جاتے تھے تو یہ انہیں بیوروکریسی میں شامل کر دیتے تھے۔ یہ بچے رشتہ داروں کی مجبوریوں سے پاک ہوتے تھے، چنانچہ پوری زندگی کرپشن فری رہتے۔ ترک فوج کا ایک جانثار دستہ یعنی چری کہلاتا تھا۔ یہ لوگ صرف مرنے کے لیے میدان میں اترتے تھے، لہٰذا یہ کبھی ہار کر واپس نہیں آتے تھے۔ سلطان بھی ان کی خوف سے کوئی ناانصافی یا کوئی گڑبڑ نہیں کرتے تھے، یہ باغی شہزادوں کے سر اتار دیتے تھے، اور یہ کمزور اور کرپٹ بادشاہ کو کان سے پکڑ کر تخت سے اتار دیا کرتے تھے۔ اور آپ نے اگر ترکش آرکیٹیکچر دیکھنا ہو تو آپ استنبول چلے جائیں، آپ کو ہر پرانی عمارت، ہر پرانی مسجد پکڑ کر بیٹھ جائیں گے، آپ اس کے صحن سے باہر نہیں نکل سکیں گے۔ اور رہ گیا لائف سٹائل، کافی ہو یا سگریٹ ہو یا کاغذ ہو، رائفل ہو، بوٹ ہو، کمبورڈ ہو، آپ کو اس کے پیچھے سلطنت عثمانیہ اور ترک ملیں گے۔ یہ تمام چیزیں ایجاد یورپ میں ہوئی، لیکن انہیں بنایا اور مارکیٹ میں ترکوں نے لایا۔ ارطغرل کی نسل کے ہر سلطان نے اپنے نام کا ایک محلہ آباد کیا تھا، اور اس محلے میں شاندار مسجد، مدارس اور شفا خانہ بھی بنوائے تھے۔ آپ قدرت کا انعام دیکھیے، ارطغرل کے پاس خیمہ لگانے اور گھوڑا باندھنے کی جگہ نہیں تھی، لیکن پھر اس کی نسل میں ایک ایسا وقت آیا جب 3 براعظموں پر ان کی حکومت تھی۔ ان کا جھنڈا چین اور روس کے سرحد سے لے کر ویانا، ایران، عراق، سعودی عرب اور شام سے ہوتا ہوا مصر تک جاتا تھا۔ ارطغرل کی نسل کے ایک بادشاہ سلیمان دی گریٹ کی سلطنت 20 لاکھ مربع کلومیٹر تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہ ہوتا ہے اللہ کا دین، اسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جب رحم کرنے پر آتا ہے تو پھر یہ چرواہوں کی نسلوں کو بھی قوموں کا تاج بنا دیتا ہے، یہ پھر عروجوں کو بھی اتنا عروج دیتا ہے کہ عروج کو بھی پسینہ آ جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ نئی آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔